बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज बात करेंगे अपनी न्यू जनरेशन के लिए। आज ख़ास तौर पे मैंने उनके लिए ये वीडियो बनाई है क्योंकि किसी भी क्रश को वो अपनी मोहब्बत समझ के अपने आप को बर्बाद कर लेते हैं। यू नो, हैविंग क्रश ऑन समवन कैन बी सच अ रोलर कोस्टर और इट्स अ ग्रेट फीलिंग। और डोंट यू एग्री कि यू फील लाइक टॉप ऑन द वर्ल्ड और आपको बहुत अच्छा लगता है ये सब कुछ, लेकिन इन द सेम टाइम इट मैसेज अप विथ योर हेड। और आपको ये जानना बहुत ज़रूरी होता है, या आप जब इस कश्मकश में होते हैं कि अगला बंदा जो है वो भी सेम फीलिंग्स आपके लिए रखता है, तो उस वक्त बहुत ज़्यादा परेशानी होती है। और आप वेदर यू लाइक इट और नॉट, इट डज़ नॉट मैटर कि आप जितना मर्जी चाहें विश करें कि चीज़ें आपके मुताबिक हों, सम टाइम वैसा नहीं होता। डोंट वरी, आज हम डिस्कस करेंगे 5 ऐसी निशानियाँ जिससे आपको पता चलेगा कि आपका पार्टनर, आपका क्रश, आपका लव आपके साथ रिलेशनशिप में है कि नहीं। सबसे पहले बात करेंगे हम लैक ऑफ रेसिप्रोकेशन, बदले की कमी। यानी कि अक्सर ऐसा होता है कि जब भी बात होती है आपकी तरफ से होती है, इजहार होता है आपकी तरफ से होता है, और कोई प्लान बनाते हैं तो वो आप ही बनाते हैं, और अगर आपने कोई अपने जज्बात उन पे यहाँ करने होते हैं तो वो आप ही करते हैं, और उनका एक्ट इसके मामले में, इसके बदले में डिफरेंट होता है। और जैसे कि अगर आप कोई प्लान बना है तो द लास्ट मोमेंट वो मना कर देते हैं, या फिर वो आपके मैसेजेस रीड नहीं करते, या फिर उनको कहीं जाना याद आ जाता है, और या वो बहुत लेट आते हैं। तो इसका मतलब ये है कि इट्स अ वेरी बिग रेड फ्लैग इन दिस रिलेशनशिप। आपको देखना पड़ेगा, क्योंकि एक सेहतमंदाना रिलेशनशिप में दोनों तरफ से जो है टाइम इन्वेस्ट होता है, दोनों पार्टनर्स को एक दूसरे के लिए होना ज़रूरी है। तो अगर आप ही इस रिलेशनशिप में अवेलेबल हैं और सारा बोझ आपके कंधों पे है, तो इसका मतलब है या तो वो इंटरेस्टेड नहीं है या वो इस रिलेशनशिप को लेके चलना नहीं चाहते। मिस सिग्नल्स यानी कि फेल में कौल व तज़ाद। एक लम्हे में आपको वो अपने से बहुत करीब नज़र आते हैं, पर दूसरे लम्हे आपको लगता है कि आप उनको जानते भी नहीं, और ये जो है इनका पर्सनैलिटी डिसऑर्डर आपको नज़र आता है, जिसके मुताबिक वो आपको अब बिल्कुल समटाइम्स तो इतना अपने करीब कर लेते हैं और यू फील लाइक यूर ऑन अ रोलर कोस्टर, मगर दूसरे ही लम्हे वो आपको अपने से खुद से इतना दूर कर देते हैं कि आप सोचने पे मजबूर हो जाते हैं कि क्या मैं इसको जानता भी हूँ कि नहीं। और थेरेपिस्ट और जो साइकोलॉजिस्ट हैं उनके मुताबिक मुसलसल एक क्लीन रिलेशनशिप और एक दूसरे के लिए हेल्प करना और इंटरेस्ट शो करना ही सेहतमंदाना रिलेशनशिप की निशानी है। तो जब ये आपके लिए अवेलेबल ही नहीं है और आपको पता ही नहीं चल रहा कि ये इस वक्त किस मूड में है, कभी आपके करीब हो सकता है कि वो अपनी किसी पर्सनल चीज़ में उलझे हुए हों, उनका कोई पास्ट का ऐसी चीज़ है जो वो भूल नहीं पा रहे, या उनके अभी तक हीलिंग नहीं हो सकी, तो फिर आपको उनको टाइम देना चाहिए, उनके जो रिस्पेक्ट है उन्हें देनी चाहिए, और सोचना चाहिए कि आप इनके साथ रिलेशनशिप आप लेके चल भी सकते हैं कि नहीं, और आपको उनकी वैल्यूज़ को रिस्पेक्ट करनी चाहिए। इसके बाद आता है अनअवेलेबिलिटी। वेदर यू लाइक इट और नॉट, अनअवेलेबिलिटी इज़ द वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर इन आवर रिलेशनशिप। आपका किसी के लिए होना और आपके लिए किसी का होना बहुत ही ज़रूरी है, और जब आपको ये लगे कि जब आपको किसी की ज़रूरत है तो वो आपको टाइम ही ना दे पाएँ, वो अवेलेबल ही ना हों, और उनके कुछ अपने ही ऐसे मामला चल रहे हों जिसके अंदर वो आपको फुलफिल्ड ही ना कर सकें, तो ये एक इंतहाई दुखदायक बात है। इसमें भी आपको एक बड़ा सा रेड फ्लैग नज़र आता है कि जब आपके इंटरेस्ट की कोई बात होती है, जब आप किसी प्लान में होते हैं, आपने कहीं जाना होता है, तो उस वक्त वो अपनी अनअवेलेबिलिटी आपको शो करा देते हैं, और वो वैल्यू नहीं देते आपके प्लान्स को, आपकी बात को, आपके जज्बात को रिस्पॉन्स नहीं देते। तो इसका मतलब है कि वो आपके साथ रिलेशनशिप में या तो वो इंटरेस्टेड नहीं हैं, या फिर उनको कोई और मसाइल हैं, और आप ही इस रिलेशनशिप को लेके चल रहे हैं और वो सिर्फ साथ दे रहे हैं। तो ये भी एक बड़ा रेड फ्लैग है कि आपने खुद से ही नहीं सब सोच लेना, दूसरे बंदे को भी आपने देखना होता है, जज करना होता है कि वो आपके साथ कितना चल रहा है, हर बात में किस तरह आपके साथ डिबेट कर रहा है, आपका कितना साथ दे रहा है। ये सब चीज़ें जो हैं बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं। इसके बाद हमारा आता है गोल्स
اور ہمارے جو فیوچر پلانز ہیں، اویلیبلٹی ان کے اندر ہمارے پارٹنر کی کتنی ہوتی ہے. جب آپ ایک پارٹنر کے ساتھ ہوتے ہیں، جب آپ ایک ریلیشن شپ میں آ جاتے ہیں، تو پھر آپ دوسرے بندے کو جاننا شروع کر دیتے ہیں. تو تب آپ کو پتہ چلتا ہے کہ آپ کی ویلیوز، آپ کے جو فیوچر گولز ہیں یا آپ کے جو انٹینشنز ہیں، اگر انہیں ان کے ساتھ کوئی سروکار نہیں، اگر وہ اس میں کوئی دلچسپی نہیں لیتے اور انہیں کوئی بھی چیز آپ کو نہیں لگتی کہ جو ہمارے شیئرڈ گول ہیں جن کو ہم لے کے چلیں، تو یہ بھی ایک بہت بڑا ریڈ فلیگ ہے ریلیشن شپ میں. جب اگلا بندہ آپ میں انٹرسٹڈ ہی نہیں ہے اور آپ کے ساتھ آگے بڑھنا ہی نہیں چاہتا، تو آپ خود بخود اس کو کیسے لے کے چل سکتے ہیں؟ اور یہ چیز جو ہے آپ کی ریلیشن شپ میں فرسٹریشن پیدا کرتی ہے، تکلیف دیتی ہے آپ کو ایموشنلی، آپ کی سیلف اسٹیم جو ہے تباہ کرتی ہے، آپ کو ڈاؤن کرتی ہے. کیونکہ آپ جب یہ دیکھتے ہیں کہ میں ہی ون سائیڈڈ ہر چیز آگے کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، پھر آپ کو پریٹینڈ کرنا پڑتا ہے. سم ٹائم وہ آپ سے ٹوٹلی ڈیفرنٹ ہوتے ہیں. جیسا کہ اگر آپ کو باہر جانے کا شوق ہے، آپ کو ٹریولنگ کا شوق ہے، اور آپ کا جو پارٹنر ہے وہ گھر میں رہنا پسند کرتا ہے، تو پھر آپ کو اپنی پرسنالٹی خدشہ رہتا ہے ان سے، آپ کو اپنے پرسنالٹی کو کچھ اور بنا کے پیش کرنا پڑتا ہے. تو ریلیشن شپ اس کا نام تو نہیں ہے کہ آپ جب دن رات کسی کے ساتھ آپ کا تعلق ہو، کسی کو آپ چاہتے ہوں اور آپ اپنا فلی سیلف اس کے آگے پیش نہ کر سکیں، بلکہ آپ کو یہ کرنا پڑے کہ آپ ان کو کچھ اور ہی بن کے دکھائیں. تو دس از ناٹ گڈ، اور یہ بھی ایک بڑا فلیگ ہے آپ کی ریلیشن شپ کے اندر. انیبلٹی ٹو یور سیلف، یہاں پہ آپ کو جو ہے اپنے پارٹنر کے آگے اس کی ججمنٹ کی، اس کے سامنے خود کو چھپانے کی، یا خود کو کچھ اس طرح کا پیش کرنے کی کہ وہ آپ اس کے لیے پرفیکٹ ہو جائیں، اس کی ضرورت نہیں پڑتی. جب آپ کو سچی محبت ہوتی ہے تو جو آپ کا ریلیشن شپ ہوتا ہے اور جو آپ کا پارٹنر ہوتا ہے وہ بالکل آپ کو ویسا ہی دیکھنا چاہتا ہے جیسے آپ ہیں. آپ کو پریٹینڈ نہیں کرنا پڑتا، آپ کو یہ نہیں سوچنا پڑتا کہ وہ میرے جج کرے گا، یا میں اس طرح کی ہوں یا میں اس طرح کا ہوں تو مجھے وہ پسند نہیں کرے گا. تب فلی طور پہ چیزیں جو ہیں آپ کھل کے کرتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، اپنی ویلیوز کو، اپنے گولز کو، اپنے جذبات کو، ہر چیز جو ہے وہ کھل کے جو ہے بیلنس کے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ شیئر ہوتی ہے. تو اگر آپ دیکھتے ہیں کہ جو آپ کا پارٹنر ہے یا جو آپ کا کرش ہے یا جو آپ کا لو ہے وہ آپ کی طرف متوجہ ہی نہیں ہے، وہ آپ کی کسی چیز میں کوئی انٹرسٹ نہیں لے رہا، کوئی آپ کو ویلیو نہیں دے رہا، آپ کو ایسا لگ رہا ہے کہ یہ ریلیشن شپ صرف آپ لے کے چل رہے ہیں اور وہ صرف آپ کے ساتھ ٹائم گزار رہا ہے، تو آئی ایم سوری، ہی از ناٹ گڈ فار یو، اور وہ آپ کے لیے نہیں ہے. اور آپ یہ دیکھتے ہیں کہ آن دا ادر ہینڈ اس کی اپنی جو دلچسپیاں ہیں وہ کبھی لیٹ آ رہا ہے اور کبھی اس کا انٹرسٹ کسی اور کے ساتھ ہے، دوستوں کے ساتھ گھر ٹائم پہ نہ آنا اور جو دل کرے کرنا. تو اس سے صاف پتہ چلتا ہے کہ اس کی ویلیوز، اس کے انٹرسٹ جو ہیں آپ کے ساتھ سیم نہیں ہیں. تو آپ کو مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے کہ اگر آپ کو یہ جو 5 میں نے نشانیاں بتائی ہیں، اگر آپ کی ریلیشن شپ میں یہ موجود ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ دس از ناٹ اے رائٹ پرسن فار یو، چاہے وہ عورت ہے یا مرد ہے. مگر مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے. سم ٹائم ہم جو سوچتے ہیں، جو چاہتے ہیں وہ نہیں ہوتا، لیکن اس میں بھی ایک اچھائی ہے کہ آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ آپ کہاں پہ سٹینڈ کر رہے ہیں اور آپ اس سے بہتر اپنے لیے ڈھونڈ سکتے ہیں. تو اپنے آپ کو تباہ نہ کیجیے. کوشش کی ہے آج کے اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے، خاص طور پہ ہماری نوجوان نسل جو کہ ہر ایک محبت جو ان کو ہو جاتی ہے اور ہر کرش جو ہے ان کا وہ زندگی کے لیے بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے. لیکن سب سے پہلے ہمیں یہ جان لینا بہت ضروری ہے کہ اگر ہم کسی کو پسند کرتے ہیں یا ہم کسی کے ساتھ ریئل میں ریلیشن شپ میں آنا چاہتے ہیں تو اپنے آپ کو تباہ مت کریں. آپ دیکھیں کہ آپ جس کے ساتھ اتنا انوالو ہو رہے ہیں، جس کو اتنا ویلیو کر رہے ہیں، جس سے اتنی محبت کر رہے ہیں، کیا وہ بھی آپ کو اتنا ویلیو کرتا ہے؟ کیا وہ بھی آپ کو اتنی محبت دیتا ہے یا دیتی ہے؟ اور اس کے بعد ہی آپ کوئی فیصلہ کر سکتے ہیں. امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. اف یو لائک اٹ پلیز لائک اٹ، سبسکرائب اٹ، شیئر اٹ اینڈ ڈو کامنٹ. اور اپنا بہت خیال رکھیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو تک. اللہ حافظ.